तहरीक इंसाफ ने सपोर्ट किया और अल्हम्दुलिल्लाह बड़े तादाद में सारों सूबों में वो जीते। आप इलेक्शन कमीशन की नज़र में या अदरवाइज जी उनको आज़ाद कैंडिडेट सपोर्टेड बाय पीटीआई कहा जाता है। उनमें से अभी तक 3 नोटिफिकेशनें हुई है। इलेक्शन कमीशन की तरफ से एक नोटिफिकेशन 16 तारीख को, दूसरा नोटिफिकेशन 17 और लास्ट नोटिफिकेशन 18 तारीख को इशू हो चुका है। उन नोटिफिकेशन के मुताबिक आज़ाद कैंडिडेट ने विद इन 3 डेज ज्वाइन करना होता है किसी पार्टी को। आपको के इल्म में पहली भी इस पे बहस होती रही है, लेकिन हमें बहुत खुशी है और एक बहुत हारमोनी आप देख रहे हैं इस वक्त कि हमारे मौलाना अल्लामा नासिर साहब है और हामिद रज़ा साहब दोनों बैठे हैं। हमने कल भी एक मशावरती मीटिंग की थी। अल्लामा नासिर साहब की तरफ हम गए थे और हमारी तफसील से मशावरती मीटिंग वहाँ हो चुकी थी। सबकी कंसेंसस से और सबके मशवरे से, क्योंकि ये हमारा इतिहाद इस मुल्क के लिए है और हमारा जो पहले एक दूसरे के साथ कंसेंसस था वो इस मुल्क के लिए था, इसकी डेमोक्रेसी के लिए था और हमने इस सख्त हालात में एक दूसरे को खंदा देना था ताकि हम आईन और कानून के मुताबिक आगे बढ़े। अब जबकि आज़ाद कैंडिडेट है हमारे, वो चाहे प्रोविंशियल असम्बली में हैं पंजाब के, चाहे वो प्रोविंशियल असम्बली केपीके में हैं, चाहे वो नेशनल असम्बली में हैं। अब कंसेंसस के साथ हमारा ये फैसला हो चुका है कि हमारे कैंडिडेट्स वो नेशनल असम्बली में और वो प्रोविंशियल असम्बली पंजाब और प्रोविंशियल असम्बली केपीके इंशाअल्लाह ताला सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को एज अ पार्टी ज्वाइन करेंगे। हमारे कैंडिडेट अपने एफिडेविट कल जमा करा चुके हैं हमारे पास और आज मैं इन सब की कंसेंट के साथ और उनकी शुक्रिया अदा करते हुए कह रहा हूँ कि हम ये ऐलान करने जा रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आज़ाद सपोर्टेड, जिनको आज़ाद कैंडिडेट कहा जाता है, वो हम बाज़ाबिता तौर पे इनके सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को असम्बली में ज्वाइन करेंगे और इसके प्लेटफार्म पे हमारा ये हम जमा करने जा रहे हैं इलेक्शन कमीशन के मुताबिक। उसकी एक रीज़न है और रीज़न यही है, जिस तरह मैंने जिक्र किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो सपोर्टेड कैंडिडेट है, लेकिन कानून के इस्तबार से, चाहे वो आर्टिकल 51 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है, चाहे वो इलेक्शन एक्ट है, चाहे वो इलेक्शन रूल्स है, उनकी जिस तरीके से पहले इंटरप्रिटेशन की गई थी वो हमेशा ऐसी इंटरप्रिटेशन की गई जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जाती रही है। इसलिए आपको मालूम है कि नेशनल असम्बली में 70 रिजर्व सीटें मौजूद हैं। इसी तरह पूरे मुल्क में 227 रिजर्व सीट्स है। ये सीटें मिलती हैं उन सिर्फ पॉलिटिकल पार्टीज़ को। इसलिए अपने रिजर्व सीटों को प्रोटेक्ट करने के लिए, अपने मेंबरान को वो कवर देने के लिए ताकि पार्टी इंस्ट्रक्शन की पाबंद हो, हमारा आपस में एक फॉर्मल मुआहिदा भी हुआ है और हमारे कैंडिडेट उसके पेश नज़र सारे के सारे इंशाअल्लाह ताला वो ज्वाइन कर चुके हैं और वो डॉक्यूमेंटेशन हम आज इलेक्शन कमीशन के सामने इंशाअल्लाह ताला पेश करेंगे। और इलेक्शन कमीशन से बाज़ाबिता तौर पर आज एक लेटर के ज़रिए हम एक दरख्वास्त कर रहे हैं कि हमारे नेशनल असम्बली में, चाहे वो वमेन या नॉन मुस्लिम सीट है, चाहे वो पंजाब या केपीके और दूसरे सूबों में हैं, इलेक्शन कमीशन से हम वो बाज़ाबिता तौर पर दरख्वास्त दे करके मुतालबा करेंगे कि हमारी रिज़र्व सीटों की एलोकेशन हमारे पार्टी स्ट्रेंथ के मुताबिक, कानून के मुताबिक वो हमें एलोकेट करे। तो एक बार फिर मैं दोनों का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं अभी उम्मीद करता हूँ कुछ इज़हार करेंगे हमारे सेक्रेटरी जनरल साहब उमर अयूब साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहायत ही वाजिब अदब ख़वातीन व हज़रात, यहाँ पे हमारे नहायत ही वाजिब अदब आलम दीन
علامہ راجہ ناصر عباس صاحب، میرے بھائی جناب صاحبزادہ حامد رضا صاحب، یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہمارے ساتھی چیئرمین صاحب، رؤوف صاحب، سارے ساتھیوں کو السلام علیکم۔ تفصیلاً چیئرمین پاکستان تحریک انصاف جناب بیرسٹر علی گور خان صاحب نے تفصیلاً آپ سے بات کر لی ہے۔ میں مختصر 2-3 ایسپیکٹس پہ بات کروں گا اور مجھ سے بعد پھر علامہ صاحب بات کریں گے اور حامد رضا صاحب آپ سے مخاطب ہوں گے۔ خواتین و حضرات، ہم لوگ پاکستان میں کسی قسم کی فرقہ واریت یا اس طرح کی چیز نہیں چاہتے۔ ہم لوگ چاہتے ہیں یونٹی، کہ پوری قوم متحد ہو، بہتر طریقے سے چلے۔ اس کے ساتھ ساتھ آج جس طرح کے بیرسٹر گور علی خان صاحب نے یہاں پہ اعلان بھی کیا کہ پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدواران جو کہ کامیاب ہوئے ہیں قومی اسمبلی میں اور 4 صوبائی اسمبلیز میں، وہ انشاءاللہ تعالی سنی اتحاد کونسل میں شمولیت کریں گے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ریزرو سیٹس کا جو کوٹا ہوتا ہے وہ سیاسی پارٹی کے پلیٹ فارم سے ہوگا، اور اس کے لیے انشاءاللہ تعالی ہماری جستجو ہوگی، اور اس کے ساتھ ملنے سے ہماری جو اسٹرینتھ ہے، ہماری تعداد، اس میں مزید اضافہ ہوگا۔ یہاں پہ میں یہ بھی کہتا چلوں، جو کل بھی بات ہوئی تھی، پاکستان تحریک انصاف کی جو اسٹرینتھ ہے قومی اسمبلی کے اندر وہ 180 ہے، اور جو کہ پرسوں راولپنڈی کے کمشنر چٹھا صاحب نے، لیاقت چٹھا صاحب نے ایک پورا پول جو ہے وہ یہاں کیا، سامنے لائے، اس کے سامنے پتہ لگا کہ کس طرح کی الیکشن سے پہلے پری پول ریگنگ ہوتی رہی ہے، الیکشن کے دن دھاندلی ہوتی رہی ہے، اور الیکشن کے بعد جس طرح کی ٹیکنیکل دھاندلا ہوتا رہا ہے وہ بھی وہ سامنے لائے۔ اور اس چیز کی کل ہم نے ڈیمانڈ بھی کی تھی کہ ہمارے امیدواران ان کو فل فور جو فارم 45 ہے وہ موجود ہے، اس کی بنا پہ جو اصلی فارم 47 بننا چاہیے اور ان کو ریٹرنڈ کینڈیڈیٹ ڈکلیئر کرنا چاہیے کہ وہ قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیز میں جا کے اپنی حلف برداری کر سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی بات کہی تھی کہ ایم کیو ایم نے پاکستان تحریک انصاف کے مینڈیٹ پہ سندھ اور بالخصوص حیدرآباد اور کراچی پہ ڈاکہ ڈالا ہے، دھاندلا کیا ہے۔ پشاور کی 7-8 سیٹیں ہماری جو ہیں وہاں پہ ڈیپٹی کمشنر پشاور اور ان کے اہلکاران اور پولیس کے افسران وہ بھی ملوث ہیں اس دھاندلی میں۔ اسی طرح میریٹ ہوٹل میں ہمارے 80 سے زیادہ وہ ساتھی جن کو دھاندلی کے ذریعے ان کے فارم 47 تبدیل کیے گئے، انہوں نے اپنے شواہد سامنے رکھے، اس کو امیڈیٹ فل فور ریورس کرنا چاہیے اور ان کو ریٹرنڈ کینڈیڈیٹ ڈکلیئر کرنا چاہیے۔ آخری 2-4 پوائنٹس کہ اس امر کے بعد انشاءاللہ تعالی حکومت صوبوں میں اور قومی سطح پہ نیشنل اسمبلی میں پاکستان تحریک انصاف کے ہمارے جو کینڈیڈیٹس آئے ہیں اور اس کے بعد وہ سنی اتحاد کونسل میں جائیں گے، ہماری ہی پارٹی انشاءاللہ تعالی حکومتیں بنائے گی، اور سب سے پہلا کام ہوگا کہ ہمارے دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب، بشرا بی بی کی رہائی، اس کے ساتھ ساتھ شاہ محمود قریشی صاحب، چودھری پرویز الہی صاحب، ہماری خواتین جو اس وقت پابند سلاسل ہیں، ہماری سینئر خواتین ممبران، ان کی فوراً پابند سلاسل سے رہائی، اور ہمارے جو مرد حضرات ہیں، سینئر لیڈرشپ ہیں جو پابند سلاسل ہیں، ان کی رہائی، اور سب سے اہم ہمارے سروں کے تاج، ہمارے وہ ورکرز جنہوں نے عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کے
नजरिए के ऊपर हकीकी आज़ादी के लिए कुर्बानियां दी और जिन पे FIRs हैं और वो पाबंद सलासल हैं, उनकी फिल्फ और रहाई, उसके लिए हमारा ये हदफ होगा, उस पे हम लोग काम करें इंशाअल्लाह ताला। ख़वातीन और हज़रात, मैंने ये बातें आपके सामने पेश की और इसके बाद मैं निहायत ही वाजिब अल अदब जनाब अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब से गुजारिश करूंगा कि वो आपसे मुखातिब हों। और मैं यहां पे ये भी कहता चलूं कि हमारी MWM मजलिस वादतुल मुस्तमीन, इन्होंने जितनी सपोर्ट की है इमरान खान साहब के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, मेरे पास वो शुक्रिया के अल्फाज नहीं है। हर जगह पे अल्लामा साहब कहते हैं कि इंसान के लिए एक स्ट्रेटेजिक थिंकिंग होनी चाहिए। यहां पे मैं अल्लामा साहब आपका तहे दिल से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हर एक वर्कर की तरफ से आपका, आपकी टीम का तहे दिल से मशकूर हूं कि जो आपकी सोच है पाकिस्तान के लिए, जो आपकी सोच है इस्लाम के लिए, हम लोग आपका तहे दिल से शुक्रगुजार हैं कि हमेशा आपने PTI की और इमरान खान साहब की हमायत की है। बहुत बहुत शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुदावंद मुताल का इरशाद है कि इन्नमा युवफ़ा अस्साबिरूना अजरहुम बिगैर हिसाब। खुदावंद मुताल डट जाने वालों को, सब्र करने वालों को जो अजर देगा वो बगैर हिसाब के होगा। पाकिस्तान की तारीख में PTI के वर्कर्स ने, लीडरशिप ने सब्र करने की, मुकावमत करने की, डट जाने की एक तारीख रकम की है और ये सिलसिला अभी तक जारी है। आप सब जानते हैं कि किस तरह से हुकूमत को गिराया गया आलमी एजेंडे के तहत, और उनके दाखिल में जो घुस बैठिए थे उन्होंने सहूलतकारी की और एक स्टेबल गवर्नमेंट को गिराकर पूरे मुल्क को बहरान का शिकार किया और जुल्म और सितम की इंतहा की। तमाम गैर कानूनी और गैर आईनी इकदाम किए गए और हथकंडे किए गए कि लोगों को डरा दें, खौफजदा कर दें, मायूस कर दें और इस तरह से उनका जो एपिसोड है वो कामयाब हो जाए। उनकी मिस कैलकुलेशन थी। उन्होंने PTI की लीडरशिप को नहीं पहचाना था, आवाम को नहीं पहचाना था, जिसके नतीजे में उनका हर कदम उन्हें दलदल में लेके जाता गया। वो साथ साथ पाकिस्तान को भी डुबोने की पूरी कोशिश करते रहे। इंतजार था इलेक्शन का, गैर आईनी तौर पर इलेक्शन को डिले किया गया, गैर कानूनी तौर पर इलेक्शन को डिले किया गया। और जब मुनक्किद करने का वक्त है तो आप देखें कितने बेढंगे अंदाज से, कितने गैर कानूनी, गैर आईनी तरीके से इलेक्शन को उन्होंने मुनक्किद किया। आप जानते हैं कि लीडरशिप को प्रेशर डाला, जाली पर्चे काटे गए, औरतों को बंद किया गया, जवानों को बंद किया, 10-12 हजार जवान, प्रेशर डाले गए, लोगों को डराया गया, धमकाया गया, कैंडिडेट्स को उठाया गया ताकि लोग डर जाएं, खौफजदा हो जाएं। लीडरशिप को जेल में डाल दिया गया, केसेस जाली बनाए गए और उसके बाद ताकि मायूस हो जाएं जेलों में डाला गया, सजाएं देना शुरू कर दी और इसी तरह से निशान छीन लिया। आजाद उम्मीदवारों को भी डराया गया, धमकाया गया ताकि कई निशान होंगे, लोग धोखा खा जाएंगे, ना उम्मीद हो जाएंगे, नहीं आएंगे। लेकिन लोगों ने उनकी स्ट्रेटजी को कि कम से कम लोग शरीक हों, मायूस हो जाएं, इलेक्शन में भरपूर तरीके से शिरकत करके उनको नाकाम बनाया, नामुराद बनाया। और फिर आपको पता है कि 8 के बाद जो रात आई वो धांधली की रात थी। यानी लोगों ने 8 को जो वोट डाले थे वो, और जो फिर रात 12 बजे के बाद वोट डाले गए, वो इसलिए डाले गए थे ताकि लोगों के मैंडेट को बुलडोज किया जाए, चोरी किया जाए। ये गैर आईनी इकदाम है, गैर कानूनी इकदाम है और ये करने वाले आज नहीं तो कल जवाबदेह होंगे, इनसे पूछा जाएगा। अवाम जानते हैं, बच्चा बच्चा जानता है, चंद साल का जो बाशऊर बच्चा है वो भी जानता है कि धांधली हुई है, उससे पूछे, वो भी नाम जानता है सबके, किसने की है, वाज़ेह सबके सामने। अगर लोग अपने जो डोमेन से बाहर निकलेंगे, जो उनकी जिम्मेदारी से बाहर निकलेंगे, तो फिर इलेक्शन जो हुआ है, अमूमन इलेक्शन किस लिए होते हैं? बहरानों से निकलने के लिए। यहां इलेक्शन को बुलडोज करके बहरान खड़े किए गए हैं, मुश्किलात खड़ी की गई हैं। पाकिस्तान के अवाम डरने वाले नहीं है, मायूस होने वाले नहीं है, नाउमीद होने वाले नहीं है। पावर पॉलिटिक्स में पहले भी कहता हूं, करने वाले इन चीजों को नहीं समझ सकते।
وہ چوری شدہ مینڈیٹ کو بھی لے کے فخر محسوس کرتے ہیں، اور بعض اوقات کہتے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے، وہ اس لیے کہتے ہیں کہ ان کے حق میں جو ڈکیتی ڈاکہ ڈالنا چاہیے تھا وہ کم ڈلا ہے، اور ان کو تکلیف ہے کہ چھوٹی ڈکیتی ہوئی ہے۔ پاکستان کے عوام نے جن کو رد کر دیا، جن کو ٹھکرا دیا، ان کو مسلط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ دیکھیں اسٹریٹجی میں کہتے ہیں کہ فیلئر کو ری انفورس نہیں کرنا چاہیے۔ انہوں نے ایک سٹیبل گورنمنٹ کو گرا کر پی ڈی ایم کی شکل میں ایک فیلئر کو ری انفورس کیا، اسٹریٹجی غلطی تھی، شکست کھائی، اب پھر دوبارہ فیلئر کو ری انفورس کر رہے ہیں، بدترین شکست کھائیں گے اور رسوا ہوں گے۔ لہٰذا ہم جیسے خان صاحب باہر تھے، ہم اکٹھے تھے، ہم اکٹھے ہیں، ہم ان کی اولاد ہیں جنہوں نے پاکستان بنایا تھا۔ ہم فرقہ واریت پھیلانے والوں کو کبھی بھی کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ ہم پی ٹی آئی پر کبھی بوجھ نہیں بنیں گے، بوجھ اٹھانے والے بنیں گے، ساتھ دینے والے بنیں گے۔ ہم نیشن بلڈنگ کی طرف جا رہے ہیں، ایک ایسی قوم جس میں تمام مسالک ہوں، مسلم ہو، غیر مسلم ہو، تمام اقوام ہوں۔ وہ صرف اور صرف پاکستان میں نیشن بلڈنگ کا کام عمران خان کر سکتا ہے اور کوئی نہیں کر سکتا۔ 80-90% لوگ کہاں کھڑے ہیں؟ خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں، اس بیانیے پر کھڑے جو انہوں نے دیا کہ ہمیں غلامی قبول نہیں ہے، آزاد خارجہ پالیسی، داخلی خود مختاری، اپنی زمین اڈوں پر نہیں دیں گے، ایبسولوٹلی ڈانٹ کا ہے ان کو، اور فیصلے خود کریں گے، ڈکٹیٹ نہیں ہوں گے۔ یہ وہ بیانیہ ہے جو پاکستان کے عوام اس کو مانتے ہیں۔ یہ شریف غیرت مند لوگوں کا اور کریم لوگوں کا بیانیہ ہے، پاکستان کے بے وفا بیٹوں کا بیانیہ ہے۔ انشاءاللہ ہم اسی طرح سے آگے بڑھیں گے جیسے پاکستان بناتے وقت اکٹھے تھے، اب پاکستان کو بچانے کا مرحلہ ہے، ہم اکٹھے ہوں گے، ہاتھوں میں ہاتھ دیں گے۔ ہمارا آپس میں بہت اعتماد ہے، بہت ٹرسٹ ہے۔ آپ یقین کر لیں کہ جو ہمیں جانتے ہیں انہیں پتہ ہے کہ ہماری کتنی دوستیاں آپس میں، ہمارے تو گھر ایک ہیں۔ لہٰذا انشاءاللہ العزیز یہ بہت اچھا فیصلہ ہے۔ میری خود یہ رائے تھی، ایسے ہی ہونا چاہیے۔ میں نے خود کہا ہے کہ صاحبزادہ حامد رضا صاحب سنی اتحاد کونسل کے سربراہ ہیں، بہترین آپشن وہی ہے، اور ہم اس میں ہمیں کسی قسم کا کوئی کیا اسے کہتے ہیں کہ وہ کیا اسے کہتے ہیں کہ تحفظ نہیں ہے، خوشی ہے، یقین کر لیں۔ ہم ایک ہیں، نہ فرق ہو سکتے ہیں، ہم ہیں ہی ایک۔ لہٰذا بہت زبردست ہے، اس مشکل مرحلے میں ہم پی ٹی آئی کے لیے ساتھ ہیں۔ میں نے پہلے بھی کہا خان صاحب جس بڑے کاز کو لے کے چلے ہیں، جس میں نیشن بلڈنگ بھی ہوگی، گورنمنٹ بلڈنگ بھی ہوگی، کنٹری بلڈنگ بھی ہوگی، وطن کو بچانے کی تحریک ہے۔ ہم وطن کے لیے جان دے سکتے ہیں، اس راستے میں خون اپنا دے سکتے ہیں، ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے اور طاقتور طریقے سے آگے بڑھیں گے، اور ہر فورم پر یہ جنگ لڑیں گے۔ جو جیلوں میں ڈالے ہوئے ہیں یہ بے گناہ ہیں، جھوٹے اور جعلی پرچے ہیں، چاہے وہ کئی ہزار جوان جو جیلوں میں بند ہیں، چاہے وہ لیڈرشپ جو جیلوں میں بند ہے، چاہے خان صاحب ہیں، گھٹیا طریقے سے آپ نے ایف آئی آریں کاٹی ہیں، اور یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ آپ گھروں میں گھسے ہو، شرم آنی چاہیے۔ شریف آدمی، کریم آدمی، نجیب آدمی، حد اقل مسلمان نہ بھی ہو، جوان مرد ہو، مشرق کی تہذیب اس کی اجازت دیتی کہ آپ لوگوں گھروں میں گھسیں، ان کی خواتین کو اٹھائیں، ان کے بچے کیلے ہیں، ان کے شوہروں کو، بعض کے گھروں میں کینسر ہے، بعض خواتین کو کینسر ہے۔ ہم انشاءاللہ ان کو آزاد کروانے کی جدوجہد کریں گے، باوقار طریقے سے باہر نکلیں گے، عوام سرخرو ہوں گے، اور عوام سے لڑنے والے وہ ہاریں گے۔ تاریخ گواہ ہے کہ جو بھی اپنے عوام سے لڑا ہے وہ ہارا ہے۔ میں انشاءاللہ ہم مل کے اس وطن کے لیے، پاکستان کے لیے، پاکستان کے عوام کے حقوق کے لیے، پاکستان کی سربلندی کے لیے مل کے جدوجہد کریں گے، انشاءاللہ آگے بڑھیں گے۔ کشمیری یہ جان لیں ہم ان کے حقوق کے مدافع ہوں گے۔ پاکستان کے ہاری، مزدور، مظلوم جو بھی ہے پاکستان میں جس کو حقوق نہیں ملے، ہم ان کے ترجمان ہوں گے، اور انشاءاللہ العزیز خوبصورت پاکستان بنائیں گے، خوبصورت گلدستہ بنے گا مختلف اقوام کا، لسانیات کا، مذاہب کا اور مسالے کا انشاءاللہ۔ اور فقط یہیں یہ ہو سکتا ہے اور کہیں نہیں ہو سکتا۔ انشاءاللہ پاکستان جیتے گا، پاکستان کے عوام جیتیں گے، ہم سب جیتیں گے، اور وہ ہاریں گے جو پاکستان کو ڈبونے والے ہیں، پاکستان کی کشتی میں سوراخ کرنے والے ہیں، وہ ہاریں گے۔ ہار ان کا مقدر ہے، ان کے چہروں پر لکھا ہوا ہے۔ 8 فروری کو بھی ہاریں گے، آئندہ بھی وہ ہارتے رہیں گے انشاءاللہ۔ میں پھر آپ سب کو کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ تشریف لائیں، اور ہم جب تک زندہ ہیں ہم خان صاحب کے ساتھ ہیں اس بیانیے پر، اور انشاءاللہ اس سے ایک قدم ہی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ والسلام علیکم۔ حامد رضا صاحب، یہ ایک بات کہنا چاہتا تھا، یہ بھی ہمیں خوشی نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کے ممبر جو ہماری جماعتوں کو جوائن کر رہے ہیں، نہیں، کاش ایسا ہو کہ پی ٹی آئی کا نشان ملے، سارے وہاں پر ہوں اور ہم ان کے ساتھ ہوں۔ وہ دن آئے گا انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سب سے پہلے گور خان صاحب کا، چیئرمین صاحب کا، عمر ایوب صاحب کا، میں رؤوف حسن صاحب کا، اور خصوصاً راجہ ناصر عباس صاحب کا، پاکستان تحریک انصاف کی تمام قیادت کا، اور خصوصاً
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान साहब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा क्योंकि अक्सर बातें चेयरमैन साहब, सेक्रेटरी जनरल साहब और मोहतरम राजा नासिर अब्बास साहब कर चुके हैं। दो तीन चीज़ें सिर्फ इस जगह पर वजाहत तलब हैं। नंबर वन कि ये इत्तेहाद को आप ये समझें कि ये अब से नहीं है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हमारा इत्तेहाद आज से 7-8 साल पहले से है। ये अब एक नई सिचुएशन डेवलप हुई है। कुछ लोग ये कहते हैं कि ये नया इत्तेहाद हो रहा है। नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मजलिस इबादतुल मुस्लिमीन, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और दीगर जो अलाइज थे वो गुज़श्ता 6-7 साल से 8 साल से पहले ही एक इत्तेहादी की सूरत के अंदर मौजूद हैं। लेकिन चूँकि जिस तरीके से इलेक्शन से एक रोज़ कबल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंतखाबी निशान बल्ले को वापस लिया गया और फिर कैंडिडेट्स की हैसियत को इंडिपेंडेंट किया गया और उसके बाद चूँकि एक नई सिचुएशन डेवलप हुई तो उसके अंदर भी मैं ये बात वाज़िया कर दूँ कि ये सिंगल हैंडेडली किसी का फ़ैसला नहीं है। ये फ़ैसले के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत, मजलिस इबादत मुस्लिमीन की क़यादत और फिर उसके बाद मोहतरम इमरान खान साहब से उसकी फ़ाइनल अप्रूवल, ये तमाम चीज़ें उसके अंदर शामिल हैं। तो ये फ़ैसला बामी मुशावरत के साथ और इत्तफ़ाक़ राय के साथ किया गया है। दूसरी बात, हम कम अज़ कम वो ये दो जमातें हैं जिन्होंने हमेशा पाकिस्तान के अंदर सेक्टेरियन वायलेंस, एक्सट्रीमिज़म और एक्सट्रीम एटीट्यूड्स की हमेशा मुखालफत की है। हम रवादारी के कायल हैं, अपना मसलक छोड़ो ना और किसी का मसलक छेड़ो ना, इसके फ़लसफ़े पर कारबंद हैं। हम किसी किस्म की मिलिटेंसी के ऊपर बिलीव नहीं करते। हम बैंड आउटलेट्स के हवाला से बहुत वाज़िया मौक़िफ़ रखते हैं। तो ये वो दो जमातें हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अलाए हैं कि जहाँ पर तमाम मसालक न सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हैं बल्कि पाकिस्तान की अक़लियतों का अक्सरियती तबका फ़िक्र भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है। और एक और बात वाज़िया कर दूँ, ये तो एक सर्टन सिचुएशन डेवलप होगी जिसकी वजह से नौबत यहाँ तक पहुँची, लेकिन हमारा तावन सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का, मजलिस इबादत मुस्लिमीन का, इमरान खान साहब के साथ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, ये गैर मशरूत है, बग़ैर किसी डिमांड के है। इसलिए कि जिस साथी के साथ आप खड़े हों, जिस भाई के साथ आप खड़े हों, अगर वो क्राइसिस के अंदर हो और एक सर्टन सिचुएशन डेवलप हो तो क्राइसिस के अंदर आप अपने भाई का, अपने साथी का, अपने दोस्त का दस्तोबाजू बनते हैं और उसके लिए आगे आते हैं। तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अंदर जितने भी मेंबरान पाकिस्तान तहरीक हमायत याफ्ता वो शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं। आई जस्ट वांट टू मेक इट क्लियर इन ब्लैक एंड वाइट कि पॉलिसी इमरान खान साहब की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की होगी और इसके ऊपर मेमोरेंडम भी साइन हो चुका हुआ है। मैं एक मरतबा फिर अपनी तरफ से भी, और एक लास्ट बात मैं अर्ज़ कर दूं कि पिछले चंद दिनों के अंदर एक बड़ा मनफी प्रोपोगेट किया गया चीज़ों को और प्रोपेगेंडा किया गया। मैं इस मौके पे कोई ऐसी बात करना नहीं चाहता, लेकिन आपके इल्म में है कि पाकिस्तान में सेक्टेरियन वायलेंस को प्रमोट करने वाली, एक्सट्रीमिज़म को प्रमोट करने वाली सबसे बड़ी जमात मुस्लिम लीग नून है और उसका हरकारा अव्वल राना सनाउल्लाह है। ये जो जानबूझ के एक हर्जा सराई करने की कोशिश की गई इन द लास्ट 72 आवर्स, इसके पीछे राना सनाउल्लाह का मास्टरमाइंड था। लेकिन हम ये बताना चाहते हैं कि जिस तरह, और देखिए फ़लसफ़ा क्या है रियासत मदीना का, हम वो दो मजहबी जमातें हैं जो पाकिस्तान में निज़ाम मुस्तफ़ा की बात करती हैं। निज़ाम मुस्तफ़ा क्या है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो रियासत मदीना का कॉन्सेप्ट है और इसी वजह से हम इमरान खान साहब के साथ खड़े हैं। तो मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि मेरा ख्याल है कि आज जिस तरीके से आपने इत्तेहादी उम्मत का मुजाहरा देखा और उसका क्रेडिट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तमाम क़यादत को, चेयरमैन साहब को, सेक्रेटरी जनरल साहब को, तमाम ज़िम्मेदारान को और ख़ुसूसन इमरान खान साहब को जाता है कि उन्होंने सेक्टेरियनिज़म से, उन्होंने एक्सट्रीमिज़म से, उन्होंने मसालक की वाबस्तगी से, उन्होंने तमाम चीज़ों से बालाए ताक होकर एक नए पाकिस्तान की जो बात करते थे आज उसकी हकीकी इम्प्लीमेंटेशन आपके सामने है। मैं एक मरतबा फिर इमरान खान साहब का, मैं चेयरमैन साहब का, सेक्रेटरी जनरल साहब का, मेरे भाई रऊफ़ हसन साहब का और ख़ुसूसन राजा नासिर अब्बास साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इस एतमाद का इज़हार किया और दुआ गो भी हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कि जिस इस्तकामत के साथ हमारी जमात, हमारे साथी और हम तमाम लोग हक़ और सच के मौक़िफ़ के ऊपर खड़े रहे,
اللہ رب العزت ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم اسی استقامت کے ساتھ اور اسی جذبے کے ساتھ استقامت کے ساتھ عمران خان کے ساتھ کھڑے رہیں تاکہ نئے پاکستان کی بنیاد رکھی جا سکے. بہت شکریہ. سوال آپ نے علی فرقان جی آپ علی ایک ایک سارے ساتھیوں کو گزارش ہے کہ ذرا خاموشی کر لیں. ہمارے میڈیا کے ساتھی تامل سے ایک ایک سوال کریں اور ہم لوگ جواب دیتے جائیں گے. تامل سے نہیں دیکھو پہلے I would have rather thought کہ آپ کا کوشچن سیاسی ہوتا. میرا یہ خیال تھا کہ شاید آپ کا کوشچن سیاسی ہوگا لیکن یہ لیگل ایشوز ہے. یس 51D نہیں ہے 51E ہے اور ہم بڑے ویجیلنٹ ہے کہ کیا ریکوائرمنٹ ہے اس کے. لیکن دیکھو سو فار جتنی بھی لا کی انٹرپریٹیشن کی گئی وہ ہمارے خلاف ہی انہوں نے لی ہے. لیکن قانون میں اس بات کی قطن نہیں ہے. یہ صرف رولز میں ایک آیا ہے کہ پولیٹیکل پارٹی کا مقصد وہی ہے. پولیٹیکل پارٹی مینس جس کو نشان الاٹ ہوا. لیکن کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی آپ جوائن کر سکتے ہیں. اور ہم الیکشن کمیشن سے اس لیے ابتدا کرتے ہیں کہ اگر میں الیکشن میں نے کنٹیسٹ کیا ہے اور میں وہ پولیٹیکل پارٹی جو پارلیمان میں موجود ہے اور میں ان کو نہیں لائک مائنڈڈ ہوں ان کا اور میں اور پارٹی کو جوائن کرتا ہوں, ہوتا یہ کہ الیکشن کمیشن اب اس کے بعد اسٹرینتھ دکھائے گا کہ 266 سیٹوں میں سے کتنے پولیٹیکل پارٹی نے سیٹیں لی ہیں. اس لیے جب وہ اسٹرینتھ نکلے گا تو وہ سنی اتحاد کونسل کی بھی اسٹرینتھ نکلے گا اور اس کے مطابق سنی اتحاد کونسل کو اس کے مطابق سیٹ جانی چاہیے. یہ انٹرپریٹیشن ہے کیونکہ یہ انٹرپریٹیشن اس کو ہم کہتے ہیں پرپوسیو انٹرپریٹیشن. آپ پرپس کو دے کے آپ اس کو لبرل انٹرپریٹ کریں تو یہ انٹرپریٹیشن ان شاء اللہ تعالیٰ نتھنگ ٹو وری. ان شاء اللہ وی ول گیٹ ٹو آپ مجھ سے کوشچن کر رہے ہیں. جی دیکھیں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جتنی بھی دھاندلی ہوئی ہے وہ سب دنیا نے دیکھی ہے. بعد میں جو لسٹیں چینج ہوئی ہے اور جو فارم 45 کے مطابق رزلٹ نہیں آیا اس کے متعلق ریلیٹڈ کوئی بھی ایویڈنس آ جاتا ہے وہ جہاں سے بھی آ جائے اور جو بھی اس میں انوالو ہو اس کے تہ تک جانا چاہیے. دیکھو یہ پبلک مینڈیٹ کا ایشو ہے اور کسی بھی صورت کسی بھی الیکشن میں کسی بھی قسم کی دھاندلی اور ریگنگ کسی صورت نہیں ہونے چاہیے. تو ہم انکوائری کا پہلے مطالبہ کر چکے ہیں. بالکل یہ بھی اس کو ایڈ کریں جہاں سے بھی ہوا جو لوگ انوالو ہے وہ سامنے آنے چاہیے. نہیں ان شاء اللہ تعالیٰ ہمیں امید ہے کہ دیکھو سرکمسٹانسز چینج ہو چکے ہیں. عوام the people have given its verdict
اس کے مطابق میرا خیال ہے کہ اب الیکشن کمیشن کو بھی لحاظ کرنا چاہیے. ایسا نہیں ہے لیکن ہماری قانونی حق ہے, ہمیں مل جائے گا. دوسری بات ہے ہم نے کسی فیصلے میں چینجز نہیں کی, ہماری پہلے سے بات چل رہی تھی اور علامہ صاحب کے ہم بڑے مشکور ہیں, ان کی تشریف آوری سے ہمیں بڑا آنر ملا ہے, ان کے آنے سے اور ان کی ٹیم کے آنے سے. اور ہماری جس طرح انہوں نے کہا ہے, فرمایا ہے, ہم ابھی بھی گلگت بلتستان میں بھی ہیں, ہم ان کے پاس سیٹ ہے, ہم نے ان کو سپورٹ بھی کیا ہے اور انشاءاللہ تعالی ہمارا سپورٹ وقت ہوگا. یہ ہم سب نے مل کر کے, اس لیے تو اکٹھے سارے بیٹھے ہیں, تو ہم نے کوئی فیصلہ چینج نہیں کہ سارے انڈر کنسیڈریشن ہیں, تو اس لیے یہ فیصلہ کیا گیا ہے. ایک منٹ, یہ ایک پہلے جو بھی باتیں ہوتی رہی ہیں, یہ ایک مشترکہ فیصلہ ہے, مشترکہ کنسنسس کے ساتھ فیصلہ ہے, ٹھیک ہے. لہٰذا اس کو اسی طرح سے دیکھیں. پہلی بار ہم بیٹھ کے ہم نے یہ فیصلہ کیا الحمدللہ, اور یہ کنسنسس کے ساتھ ہوا ہے. اس میں کسی قسم کا کوئی مسئلہ, نہ کسی کا پریشر ہے, نہ کسی کا دباؤ ہے. یہ ہمارا مسئلہ ہے. چھوڑیں ان کو, ایک فرقہ وارانہ باتوں کو چھوڑیں, کوئی ایسی بات نہیں ہے. الحمدللہ ہم پاکستان کے فرزند ہیں اور ہم اکٹھے ہیں. یار ایک منٹ بھائی, ٹکا سادی صاحب کو بولنے دیں, آپ کا لے لیتے ہیں, آپ کو دیتے. دیکھیے کوئی ہمارے اس میں آئینی نقص نہیں تھا. ہم نے لسٹ جمع کروائی تھی. ہمارے جو ریزرو سیٹ ہے, چاہے وہ نان مسلم کی ہے چاہے وہ وومن کی ہے, ہم نے لسٹ وہاں جمع کرائی تھی. ہمارے کینڈیڈیٹ نے نامینیشن پیپر بھی فائل کر دیے تھے. بعد میں الیکشن کمیشن نے ان کی اسکروٹنی نہیں کروائی تھی اور اپنا شیڈول چینج کروایا تھا کہ 13 تاریخ تک کریں گے, اور 13 تاریخ کو آپ کو معلوم ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا تھا, اس لیے وہ رہ گیا تھا. ان کی کوشش تھی, تو پہلے بھی ہم نے جمع کی تھی. دیکھیں مولانا صاحب جو بھی وہ ذکر کر رہے ہیں, لیکن میں ان کو کنفائن کر رہا ہوں کہ دیکھو ہم ایک سٹرگل میں تو ایک ساتھ ہیں. ہم کہہ رہے ہیں کہ جو دانلی ہوئی ہے اس کے حساب سے ہماری میٹنگ ہوئی ہے. باقی پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہیں, ہر ایک اپنا بیانیہ ہوتا ہے, وہ بیانیہ لے کے چل رہے ہوتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ آپ اس بیانیے سے ایگری کر کے آگے بڑھے. تو مولانا صاحب کا رائٹ ہے اگر وہ کہتے ہیں کسی سے اس کا شکوہ ہے, لیکن ہمارا جو اس کے ساتھ جس تناظر میں گئے تھے کہ آپ اس میٹر میں آپ آگے ساتھ لے جائیں. باقی جو لوگ خان صاحب کو چھوڑ چکے ہیں اور جو پریس کانفرنس کر چکے ہیں, وہ ہم اس وقت ان کو ٹکٹ نہیں دے رہے تھے, لیکن پاکستان تحریک انصاف وہ اپنے عوام اور ورکر اور سپورٹر کی نیت کو اور طریقے کو اور ان کے سینٹیمنٹ کو دیکھتی ہے. تو ہماری پارٹی الحمدللہ پہلے بھی سٹرگل کرتی گئی اور آئندہ بھی سٹرگل کرتی رہے گی. سب نے دیکھا جو پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑے گا وہ اکیلا رہے گا. ایک سیکنڈ, آپ کے سوال کا جو بیرسٹر صاحب نے بھی, چیئرمین صاحب نے بھی بات کی ہے, جس کسی نے پاکستان تحریک انصاف کو کٹن مشکل وقت میں چھوڑا ہے, اس کی واپسی کا رستہ صرف ایک شخص کر سکتا ہے, اور وہ ہے قیدی نمبر 804. اس کے علاوہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کے علاوہ اور کسی کے پاس وہ اتھارٹی نہیں ہے. ویری کلیئر جناب. ایک سیکنڈ
अच्छा सवाल है आपका, और उसका जवाब ये, देखिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात है। हमें 3 करोड़ से ज़्यादा वोट पड़े, हमारी 180 सीटें कौमी असम्बली में हैं, एब्सोल्यूट मेजॉरिटी हमारी केपी में है, हमारी सीटें सिंध में भी है, हमारी बलूचिस्तान में भी हैं और पंजाब में है, और कोई पार्टी ये दावा नहीं कर सकती, ग्रास रूट्स लेवल पे है। देखिए, मैं आपके सवाल का जवाब इस तरह देता हूं कि चीन के बानी माओ सी तुंग ने एक बात पूछी थी, उसने पूछा था कि व्हाट इज द आर्मी, फौज क्या है, और उसका जवाब खुद ही उसने कहा था। उसने कहा था द आर्मी इज द पीपल इन यूनिफॉर्म, कि अवाम को आप वर्दी पहना दे तो वो फौज होती है, फौज हम में से, हम फौज में से। और दूसरी अहम बात, इमरान खान साहब ने बार वजीर आजम साहब ने कहा है कि हमें एक मजबूत आर्म्ड फोर्सेस चाहिए, और ये मुल्क भी मेरा और फौज भी मेरी। और ये बात आप जहन में रख लें कि जोग्राफाई सरहदों के लिए 3 पिलर सबसे अहम होती हैं। नंबर 1 आपकी मजबूत मईशत, नंबर 2 कौमी हम आंगी, जिसकी आज यहाँ पे आप मिसाल दे रहे हैं, और मईशत भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वक्त 6% पे ग्रो कर रही थी। तीसरी एक मजबूत दिफाई सिस्टम। तो ये 3 वो चीजें हैं जिस पे एक आपकी जोग्राफाई सरहदें जो है वो मजबूत होती हैं। तो हमारी ओपन ऑफर है सारों के साथ कि हम पाकिस्तान के लिए काम कर रहे हैं। सबसे बड़े मुहिब्बे वतन या कोई है, उनका नाम है वजीर आजम इमरान खान। उन्होंने सब कुछ इस मुल्क के लिए वक्फ किया है, और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि जितने साथी हैं उनके साथ वो बात भी करेंगे, और इमरान खान साहब बाहर भी आएंगे। बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच। जी नहीं, देखो नहीं, ऐसा नहीं है। नहीं बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल साहब जी। देखें, मेरी बात सुने, मैं कहता हूँ, देखें मुख्तलिफ ऑप्शन से बात हो रही थी, लेकिन इकट्ठे बैठ के जो फैसला हुआ, जब हम मिल के बैठे हैं तो जो फैसला हुआ है वो हम सब का फैसला है, कंसेंसस के साथ फैसला है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को उस ऑप्शन को अडॉप्ट किया जाए। और इसमें कोई फर्क नहीं हमें में ना, तो आप इस चीज़ों को उधर ना ले जाए, किसी ने प्रेशर डाला है तो ये हुआ है तो फला हुआ है, किसी का प्रेशर नहीं लेते। वो इनके बारे में भी ऐसे ही वो करते हैं, जो आप देख रहे हैं सोशल मीडिया पर क्या कह रहे हैं सफदर साहब के बारे में भी, लिहाजा हम उनकी बात नहीं सुनते। कंसेंसस हुआ है हमारा आपस में बैठकर, और उसमें खान साहब ने इनको भी रिजेक्ट नहीं किया। ठीक है, हम बैठे हैं, बात हुई है, और ये बेस्ट ऑप्शन था, और हम सब ने मिलकर अडॉप्ट किया, और पाकिस्तान के लिए बहुत बेहतर होगा।